भट्टी साहब, इस वक्त क्या देख रहे हैं? कोई मामला संभल सकते हैं या कौन है ऐसा, क्या चीज़ हो जो किरदार अदा कर सकती है मामला को ज़रा टेम्परेचर को डाउन करने में? मैडम शेख, मौलाना मोहम्मद अली जोर साहब का शेर है कि कत्ल हुसैन असल में मर्गे यजीद है, इस्लाम ज़िंदा होता है हर करबला के बाद। और ये वक्त ने साबित किया कि कत्ल हुसैन असल में मर्गे यजीद होता है, और ये भी वक्त ने साबित किया कि इस्लाम ज़िंदा होता है हर करबला के बाद। पहली बात मैडम शेख के नाम के मुसलमान मुल्क या नाम के मुस्लिम ममालिक का बराए नाम भी इत्तेहाद ना हो सका, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और नाम के अरबों मुसलमान, जो हम सारे मुसलमान ख़ुद को कहलाते हैं, जिनमें कितनों में वो है सब कुछ जिनकी बिना पर एक मोमन या मुसलमान बनता है या होता है, तो नाम के अरबों मुसलमान तमाम तर वसाइल के बावजूद बेबस, लाचार, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन आयतुल्लाह ख़ामनाई साहब की शहादत, ख़ामनाई साहब जैसे बहादुर, वतन परस्त, ना डरने वाले, ना झुकने वाले और खड़े रहने वालों से मोहब्बत या अक़ीदत के लिए शिया सुन्नी होना या मुसलमान होना ज़रूरी नहीं, बस सिर्फ़ इंसान होना ज़रूरी है। और मैडम शेख, वो जो तमाम बेगुनाह मार दिए गए हैं अब तक, और वो जो तमाम बेगुनाह मारे जा रहे हैं, और वो तमाम जो बेगुनाह मारे जाएंगे, उस पर इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन ही कह सकते हैं। और अमेरिका इसराइल की नंगी जहरियत शर्मनाक, और अमेरिका इसराइल की वहशत व बर्बरियत शर्मनाक। अब आपका सवाल है मैडम शेख कि मशरक़ वस्ता में जंगी माहौल, कशीदगी में कमी कैसे मुमकिन? एक तो सीधा सा ऑप्शन है, सामने का ऑप्शन है, और वो है ये दुनिया, ये सो कॉल्ड मुहज़्ज़ब दुनिया। तो अमेरिका और हमनवा तो हमला आवर हैं, यूरोप मुनाफ़क़त की चादर ओढ़े बैठा रहता है, और तब कनाडा के वज़ीर आज़म की या भी तकरीर, या कनाडा के सदर की तकरीर, या किसी यूरोप की, ये तब खूबसूरत तकरीरें निकलती हैं जब अपना मसला हो, जब ग्रीनलैंड का मसला हो। जब हमारा मसला हो, मारते रहो जी, इंसानियत होती रहे, तबाह होती रहे। बरतानिया ने कह दिया कि बड़ा तीर मारा है कि हम शामिल नहीं हैं, अड्डे ले लो। और फ्रांस जर्मनी ने कहा कि हम ईरान के हमले रोकने के लिए अमेरिका का साथ देंगे। तो मतलब कि यानी उनको अमरीकी और इसराइली हमलों से कोई प्रॉब्लम नहीं है। अरब ममालिक खुद गुस्से में है, और अल्हम्दुलिल्लाह गुस्से में ना भी होते तो उन्होंने क्या कर लेना था, वो इस गुस्से में कि हम पर भी हमले हो रहे हैं। तो और चीन और रूस अल्हम्दुलिल्लाह बेस्ट होम्योपैथिक दवाइयाँ, ना नफ़ा ना नुकसान, अगर खाते जाएँ और अय्याशी करते जाएँ। मैडम शेख, अब सबसे बड़ा सवाल है, दो चार जुमले के, ये कशीदगी है क्यों? चलो, पहली बार तो जो अमेरिका इसराइल ने ईरान पर बमबारी की, बहाना था कि हमने ईरान की एटमी सलाहियत ख़त्म करनी है। अब ईरान से जंग क्यों है, किस लिए है? और ये साल से बहानों से जो ईरान पर पाबंदियाँ ये क्यों हैं? मैडम शेख, चलो वक्ती तौर पर आप ईरान को एक लम्हे के लिए साइड पर रखें। यमन और लबनान को भला क्यों खंडर बना दिया गया था? लीबिया की बर्बादी की वजह, इराक की ईंट से ईंट बजाने की वजह, शाम की बर्बादी की वजह, कल के दहशतगर्द को आज शाम का सदर बनाने की वजह, गजा को कब्रिस्तान में बदलने की वजह। मैडम शेख, ये सारा कुछ एक स्क्रिप्टेड है, मनसूबा बंदी से हो रहा है। ग्रेटर इसराइल के नक्शा जो आया, ये कोई ऐसे ही आ गया है गमो गुस्से में या किसी खुशी में। कोई मौजज़ा ना हो जाए, आखिरी बात मैडम शेख, कोई अनहोनी ना हो जाए, वरना ये ग्रेटर इसराइल की राह के कांटे चुने जा रहे हैं। और ये बताता चलूं कि ईरान आखिरी मुल्क नहीं है, जैसे यमन, लबनान के बाद इराक, फिर लीबिया, फिर शाम, अब ईरान, ये बात आगे बढ़ेगी। अभी तुर्की की बातें हो रही हैं, अभी वाहिद इस्लामी मुल्कों की एटमी कुव्वत पाकिस्तान की बातें हो रही हैं। कहने का मकसद ये है कि ये जंगी माहौल, ये कशीदगी तब ख़त्म होगी जब ग्रेटर जो एजेंडा है वो पाया तकमील को पहुँचेगा।
اور یہ اس میں ابھی اور مرحلے بھی آنا باقی ہیں. تو یہ باقی ساری کہانیاں ہیں کہ صدر ٹرمپ کو پتہ نہیں کہ میں نے کرنا کیا ہے. صدر ٹرمپ کے پیچھے جو بیٹھے ہیں یہ جو کروا رہے ہیں ان کو پتہ ہے. مڈ ٹرم الیکشن یا امریکی دباؤ یا یہ معاملہ غزہ سے شروع ہوا, یہ سب کہانیاں ہیں میڈم شیخ. یہ معاملہ جن کے ہاتھ میں ہے, جن کے ہاتھ میں اس دنیا کی معیشت ہے, لیکن سر وہ بڑی منصوبہ بندی سے آگے. آپ کی رائے اپنی جگہ, لیکن سر بالکل اس کا احترام, لیکن ایک ہائپوتھیسس یہ بھی پیش کیا جا رہا تھا کہ امریکی صدر نے ایک جوا کھیلا ہے مڈ ٹرم انتخابات سے متعلق یہ اٹیک کر کے. اب اس جوئے میں نتائج ان کے حق میں آتے نہیں آتے, اس کے اوپر بہرحال بحث ہے. بے نظیر, بریک پہ جانے سے پہلے بھٹی صاحب کہہ رہے تھے کہ جی سی سی ممالک کوئی کردار نہیں ادا کر سکتے. انہوں نے تو جو علامتی ساتھ دینا تھا وہ بھی نہیں دیا. اس میں شامل کر لیجئے گا وہ اکنامک پہلو بھی جو ہمیں نظر آ رہا ہے. اس وقت بہت سے اقدامات کیے ہیں, نہ صرف آبنائے ہرمز کے بلکہ جو جی سی سی ممالک کے اوپر مختلف اہداف کو نشانہ بنایا جا رہا ہے, اس کا بھی کہا جا رہا ہے کہ بڑا امپیکٹ ہو رہا ہے اور بڑی وہاں سے ریزسٹنس آ رہی ہے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ اتنا پریشر بن سکتا ہے, یا بھٹی صاحب والی بات کوئی فیکٹر نہیں ہے جی سی سی ممالک کا, کچھ نہیں کر سکتے وہ؟ علینا, آئیڈیلسٹکلی اسپیکنگ میرے خیال سے بن سکتا ہے. جیسے میں نے کہا میں آپٹمسٹک ہوں اس معاملے پہ, لیکن دیکھیں جو گلف ممالک ہیں ان کا برانڈ کیا تھا؟ ان کا برانڈ یہ تھا کہ آپ اپنی انویسٹمنٹ لائیں ہمارے ملک میں, یہ ایک سیف سیکیور ملک ہے, یہاں پہ آپ کی انویسٹمنٹ کو کچھ نہیں ہوگا. ابھی اس وقت ان کا جو برانڈ ہے وہ خراب ہو رہا ہے. میں دیکھ رہی تھی بہت سے جو فارنرز ہیں خاص طور پہ دبئی میں, وہ ویڈیوز لگا رہے تھے اور وہ بڑے حیران تھے کہ یہ دبئی میں ہو رہا ہے کہ ہم گھروں میں بند ہیں اور یہاں پہ میزائل کی باہر آوازیں آ رہی ہیں, یہ تو غازہ میں ہوتا ہے, یہ تو لیبنان میں ہوتا ہے. تو یہ جو چیزیں ہیں یہ فار دی ایئرز ٹو کم ان کی معیشت کو جو ہے افیکٹ کریں گی. پھر جیسے آپ نے کہا تیل کی بھی اس وقت جو ہے کہا جا رہا ہے کہ قیمتیں بڑھیں گی, اس کا ڈائریکٹ افیکٹ گلف ممالک, دوسرے ممالک اور امریکہ پہ بھی ہوگا, وہاں پہ بھی مہنگائی جو ہے وہ بڑھے گی. تو ابھی دیکھنا ہوگا. پر میرے خیال سے اس وقت جب یہ میں نے یہ کہا ہے کہ اس وقت جو سب سے اچھی پوزیشن میں ہے اور جو اس وقت سب سے زیادہ زور ڈال سکتے ہیں, دباؤ ڈال سکتے ہیں امریکہ پہ, وہ گلف ممالک ہی ہے. جیسے ویسے بھی ہم نے دیکھا ہے ڈونلڈ ٹرمپ بڑے امپریس بھی ہیں, ان کو لگتا ہے یہاں پہ بڑے ان کے پاس پیسے بھی ہیں, ان کی بڑی تعریفیں بھی کرتے ہیں, اور اس وقت ان کو ان کی ضرورت بھی ہے گلف ممالک کی, غازہ میں خاص طور پہ. بھٹی صاحب؟ نہیں میڈم شیخ, اس کی دو وجوہات ہیں. پہلی وجہ تو یہ ہے کہ گلف اور یہ جو کچھ لوگ جنہوں نے پہلے سال سے کی اور کوئی چند دن روکا, وہ اب خود وکٹم ہیں اس کے. اور ٹرمپ صاحب کو کوئی غرض نہیں ہے پیسے لیفٹ ہاتھ سے لینے سے یا رائٹ ہینڈ سے لینے سے. ان کو پیسے بھی ملیں گے, ڈالر بھی ملیں گے, ان کو تیل بھی ملے گا, اور وہ جس طرف سے بھی آئیں گے ان کو ملے گا. کون ہے جو ان کے سامنے انکار کر سکتا ہے؟ اور اب صورتحال جو آیت اللہ صاحب کی شہادت کے بعد صورتحال اس سے نکل گئی ہے کہ کس کا برانڈ خراب ہو رہا ہے یا کس کا برانڈ نہیں خراب ہو رہا, یا کیا نہیں ہو رہا یا کیا ہو رہا ہے. اور اب یہ نہ صرف ٹرمپ صاحب بلکہ جو نیتن یاہو صاحب ہے, ان کی اپنی اندرونی سیاست اور بیرونی یہ ساری جو ہے یہ سب کچھ داؤ پہ لگا ہوا ہے. یہ آل آؤٹ جائیں گے اور ابھی بڑا لمبا جائے گا یہ کام.